आप सबों का शुक्रिया, आप यहाँ तशरीफ़ लाए और जो आज एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मीटिंग हुई उसमें एडमिनिस्ट्रेशन के सारे ओहदेदारान यहाँ पे तशरीफ़ फरमा थे। उनके साथ जो बात हुई, क्योंकि ईद चाहे वो ईद उल फितर हो, ईद उल अधा हो और कोई भी बड़ा दिन हो, ये जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड के अंडर जितनी भी मस्जिद, दरगाहें, ज़ियारतें जम्मू कश्मीर में आती हैं, उसमें इंतज़ामात का जो फर्स्ट प्रेफरेंस रहती है वो वक्फ बोर्ड के अंडर आता है। क्योंकि जो नमाज और दरगाहों में इंतज़ामात, मस्जिदों में इंतज़ामात और जो बड़ी बड़ी यहाँ पे दरगाहें हैं वहाँ पे जो इंतज़ामात वो सारे वक्फ के ज़ेरे निगरान रहती है। उसके बाद जो ईद का ये बड़ा दिन आने वाला है, ये ईद उल अधा, इसमें हमारी एडमिनिस्ट्रेशन का बड़ा रोल रहता है। डिवकॉम, डीसी, सिक्योरिटी फोर्स, हेल्थ, जल शक्ति, पावर, ट्रांसपोर्ट और बाकी जो महकमे हैं, इनके रोल के बगैर ये मुमकिन ही नहीं है कि ये चीज़ें पाए तकमील तक पहुंच पाए। इनका रोल अहमियत का हामी है और हम इकट्ठे होके एडमिनिस्ट्रेशन एंड वक्फ बोर्ड काम करके लोगों को वो खुशी देना चाहते हैं जिसके वो मुस्तहिक हैं। क्योंकि ये ईद साल में एक बार आती है और ये ईद सिर्फ 2 घंटों की ईद नहीं है, एक दिन की ईद नहीं है, बल्कि बाज़ाब्ता इसमें 3 दिन मुकर्रर रहते हैं। इसमें कुर्बानी का जो अहम फरीज़ा है वो इसमें रहता है और कुर्बानियों के जानवर कहाँ पे रहेंगे, कैसे कुर्बानी दी जाएगी, क्योंकि इसमें सबसे अहम रहता है कि जब हम कुर्बानी दे देते हैं, लोगों की शिकायत रहती है कि हम जो खाल होती है जानवरों की, हमारे कुर्बानी के जानवरों की खाल, सिर और पाएँ और अंतड़ियाँ वो सड़कों पे फेंकी जाती हैं, जिससे गंदगी हर तरफ से फैल जाती है और लोग इस जो हमारा सबसे अहम फरीज़ा है उसको फिर किस नज़र से देखते हैं। मैं लोगों से अपील करूंगी आपके माध्यम से, उन तमाम लोगों से जो इस कुर्बानी का फरीज़ा अंजाम देते हैं, कि वक्फ बोर्ड के अंडर तो ये आता नहीं है, लेकिन फिर भी ना ट्रैफिक का इंतज़ाम हमारे अंडर आता है। ये पूरा ट्रैफिक निज़ाम ट्रैफिक पुलिस और हमारे आरटीओज वगैरह देख लेते हैं, लेकिन फिर भी इस दिन हम पर इल्ज़ाम तराशी होती है कि वक्फ बोर्ड ट्रैफिक का निज़ाम नहीं संभाल रहा है। चलिए शुक्रिया, अगर हम ये भी देखें, हम कोशिश करेंगे। मैं लोगों से, अपने भाइयों से अपील करूंगी, जो भी गाड़ी चलाता है वो वहाँ पे पार्क करे जहाँ उसकी जगह मुकर्रर है, क्योंकि लोगों को, राह चलने वालों को और दूसरे लोगों को जो, क्योंकि आज ईद का दिन है, ईद के दिन में हम सब जाते हैं बाज़ार, तो वहाँ पर उनको बहुत तकलीफ़ हो जाती है, तो वो सही जगह पे पार्किंग भी करे। अगर ये इंतज़ाम भी हमें करना है हम खुशी खुशी कर लेंगे, लेकिन जो हमें इंतज़ाम दिए गए हैं, जो हमें वक्फ बोर्ड को काम दिया गया है, उसमें हम कोशिश करेंगे कि हम सबसे आगे रहें, लोगों को कोई तकलीफ़ ना हो। हमारी जहाँ जहाँ ईद की नमाज अदा हो जाएगी वहाँ वहाँ साफ सुथरा पाकीज़गी से इबादत का फरीज़ा, ईद की नमाज अदा हो। ये हम सब मिलके करेंगे और हमें उम्मीद है
کہ اس میں ہم کامیاب ہو جائیں. عیدگاہ کے حوالے سے اگر بات کریں، سب کی نظریں اس باری بھی ہے، تو کیا دروازے کھلیں گے؟ کی نماز جو سب سے بڑا اجتماع ہوگا ہمارا وہ درگاہ حضرت بل میں ہوگا، جو وقف کے زیر اہتمام ہے اور وقف وہاں پہ پورے طریقے سے اہتمام کر رہا ہے. باقی جگہوں پہ سرکار کی ضرورت رہتی ہے، اور سرکار جو ایڈمنسٹریشن ہے، سیکیورٹی فورسز ہیں، جہاں جہاں پہ ہمیں انتظام کرنے ہیں اور جو ہمارے دائرے اختیار میں ہیں، اس میں ہم پورے طریقے سے انتظامات کریں گے. رہی بات عیدگاہ کی، یہ ہر بار ہی عید نماز کی بات آتی ہے. ہمیں جو کام کرنا تھا، ہمارے ہاتھ میں کنسٹرکشن ہے، وہ مکمل ہے. باقی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جس کو بہت باریکی سے دیکھنا ہوتا ہے، اور باریک بینی سے ہماری سیکیورٹی فورسز دیکھتی ہیں، ہماری ایڈمنسٹریشن دیکھتی ہے، اور جب ان کو لگتا ہے کہ وہ صحیح ہوگا تو وہ انتظامات ہمیں جو کرنا ہے ہم کریں گے. باقی جو سرکار کے زیر اہتمام ہے اس میں ہم مداخلت نہیں کرنا چاہیں گے. میٹنگ میں آپ نے جو ایک بڑی بات کہی کہ سوشل میڈیا پہ وہ پوسٹ نہ کرے جیسا قربانی کرتے ہیں، تو اس کے لیے کیا قانون ہے، کیا کچھ کہیں اس چیز کو لے کے، کیونکہ عید پہ خاص کر اس بڑی عید پہ سوشل میڈیا پہ پوسٹ ڈالے جاتے ہیں تو کسی جو ریلیجس سینٹیمنٹس ان کو ہرٹ کیا جاتا ہے، تو اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیے، ہم نے پہلے ہی کہا، میٹنگ میں بھی کہا، اور آپ بھائیوں سے کہہ رہی ہوں، کیونکہ آپ یہ میڈیا اور سوشل میڈیا کی آواز گھر گھر جاتی ہے، اور ہم سب انسان ہیں، ہمیں انسانوں کی طرح بیہیو کرنا ضروری ہے. کیونکہ جس سے کوئی بھی پریشانی ہو، خوشی میں خدا نخواستہ کوئی غلط فہمی لوگوں تک پہنچے، وہ چیزیں نہ کی جائے. کیونکہ ہم پہ یہ فریضہ ہے، ہم اپنے فریضے کو انجام دے، لوگوں کے سینٹیمنٹس کو ہرٹ نہ کیا جائے، اور ہمیں خود بھی جو ہم قربانی دے دیتے ہیں تو اس کو سوشل میڈیا پہ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ آپ کے ساتھ موسٹ ریسپیکٹڈ فیمیل پولیس آفیسر رہے، سو دیٹ کہ ان کو ایک سیف ایٹماسفیئر جو ہے ان کو انشور کیا جائے. کیا اس کو لے کر بھی پولیس کے ساتھ کوآرڈینیٹ کیا جا رہا ہے کہ اس طرح کی فیسلٹی؟ آج میٹنگ میں یہ بھی کہا گیا، کیونکہ آپ دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ بہت ساری ہماری ویمن ایمپاورمنٹ یہ کہوں گی سارے آفیسران بیٹھے ہیں، تو یہ ایشوز رہتے ہیں، چاہے بڑا دن ہو، کوئی بھی بڑا دن ہو، یا عام طور پہ ہماری بہنیں سفر کر لیتی ہیں تو اس میں بھی کوئی بہت ساری ایسے پرابلمز ہوتی ہیں. جب سفر بھی کریں، گاڑی میں چلیں، راہ چلتے میں بھی، تو اس میں خاص رول سیکیورٹی کا رہتا ہے. ہمارے جو سیکیورٹی ویمنس کی ہے وہ دن بدن تھوڑا سا پریشان کن ہو رہی ہے، لیکن جو ہماری بریو آفیسرس ہیں، تو آج کل پولیس میں پورے ویمنس فورس ہیں، تو مجھے لگتا ہے وہ ڈپلائمنٹ جب ہوگی تو اس قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہوگی اور اس قسم کی کوئی شکایت نہیں رہے گی.